हमारा तो ईमान है दुनिया में जो भी पाया उन्हीं से पाया, हम जहां भी रहे तेरे मेहमान होकर। मेरे दोस्तों, मेरे मशाइख मुक्तदर उलमा की खिदमत में मौजूदगी में ये अर्ज कर इमाम है कि मेरे आका इमाम रब्बानी अगर उस वक्त, और नेहरू हजरात ये स्कॉलर बड़े बड़े पढ़े लिखे, मैं तो तालिब इल्म हूं, लेकिन नेहरू कहते हैं अपनी माई स्टोरी में कि अगर एक इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-अफ़सानी अगर अकबरी दीन की मुखालफत न करता तो पूरी दुनिया पे राम और रहीम का झगड़ा खत्म हो जाता। लेकिन एक बोरिया नशीन मैदान अमल में आया कि रहीम को आसमान तक बुलंद कर दिया और राम राम कहने वालों को जमीन बोझ करके रख दिया। इसलिए कि लोग आए थे, किसी ने सोचा मैं जिस्म बदल दूंगा, किसी ने सोचा मैं हालात बदल दूंगा, किसी ने सोचा मैं कानून बदल दूंगा, किसी ने कहा मैं ज़ाब्ता हयात बदल दूंगा, किसी ने सोचा मैं ज़ाविया हयात बदल दूंगा। और नेहरू कहता है शेख अहमद आया जिसने ना ज़ाविया हयात बदला ना कानून की तरफ देखा, उसने पहले ही काम किया कि पहले दिल बदल दिया फिर जमाना बदल दिया। इसलिए मुझे डर है कि दिल जिंदा तू न मर जाए, मुझे डर है कि दिल जिंदा तू न मर जाए, जिंदगानी इबारत तेरे दम से है। और मैं लाहौर में रहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ताला, सैकड़ों बार डॉक्टर जावेद इकबाल साहब से आमना सामना होता है। और मेरा दरमियान वाला बेटा मजाक करता है, कहता है जब इसने कुछ झाड़ का पीट करानी हो तो अबू जी के साथ कुदरती इसका नाम आ जाता है। मैं जब ही इकट्ठा होता हूँ वल्लाह तो मैं को जावेद से कहता हूँ कि जावेद भाई, निजामी साहब बैठे होते हैं और दीगर हजरात, कि यार जुल्म है कि तू तो है ही खैरात मेरे मुजद्दिद की गली का। हजरत मोहम्मद सादिक हजरत बाबा मुजद्दिद पाक के खानकाह के जनाब खादिम फरमाते डॉक्टर इकबाल आता है, पसीना है माथे पे, अजीब कपकपी है, अजीब हैरत का समा है, जो फैजाए यूरोप से गुजर कर मुजद्दिद अल-थाली पे बड़े बड़े जनाब बंदा अजीम दस्ता और वो देकर अपना मखाला जहाज पढ़ के गया। वो इकबाल हाजिर होता है कि मैं कुछ दिन क्याम करना चाहता हूं। हजरत सादिक किबला फरमाते हैं मैंने एक कोने पे जगह बना दी तो 2 घंटे बाद कांपते हामते वो इकबाल बाहर आ गए। तो मैंने पूछा आपने फरमाया था 2-4 दिन क्याम करना है। कहने लगे एक तो अंदर इतना जलाल है बर्दाश्त नहीं, दूसरा इतना ये लाजपाल सखी है, मेरा दिल भी बदल दिया, बशारत भी दे दी है कि तेरा बेटा हो जाएगा। तो मैं वादा करके जा रहा हूं कि मुझे बेटा मिलेगा तो मैं आपकी खिदमत में हूंगा। सुल्तान न्याजी भी इस खत का गवाह है कि आपने खत उसको लिखा कि मुझे अल्लाह ताला इंसान बशारत मिली है बेटा होगा और उसको मैं लेके मुजद्दिद अल-अफ़सानी की बारगाह में जाऊंगा। तो मैं ये दावे से कहता हूं कि मेरे करीम आका का करम है कि जब गया था इकबाल तो वह शिकवे वाला जवाब था, जब वापस आया तो जवाब शिकवा वाला इकबाल बन के आया था। वो एक इनकार करने वाला और उलमा मशाइख से मजाक करने वाला, लेकिन जब वापस आया तो फिर वही कहता है कि मुजद्दिद अल-अफ़सानी अलैहिर्रहमा की बारगाह हो या मेरे दाता अली अजमेरी की बारगाह हो या मुइनुद्दीन अजमेरी की हो या ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया की बारगाह हो। बारसू में वापस आया तो मेरे फैयाज़ान गरामी उस वक्त जो अकीदा, और कुछ लोग मादरसे से मैं इंतहाई अदब से अनपढ़ आदमी हूं लेकिन बड़ी शरारत के साथ, हम नक्शबंदी आप हज़रात सब के खादिम हैं, हम बाबा जान किबला अजमेरी सरकार के गली के कुत्तों के कदमों की खाक मिल जाए हम अपने सर पे रखेंगे, अपनी आंखों में रखेंगे। शहनशाह अब्दुल कादिर जिलानी गरीब नवाज कि हम 11वीं ना दे तो हम तो सुन्नी नहीं लगते, लेकिन यहाँ आके थोड़ी सारी कभी कभी हजरात जरा बेनियाजी बरत जाते हैं और मेरे शेख पे कभी इल्जाम लगाते हैं जी वो 11वीं के कायल नहीं थे, कभी कहते हैं कि वो मिज़ारों पे जाने के कायल नहीं थे, कभी कहते हैं कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी के नूर के कायल नहीं थे। ये मेरे सामने आए मैं बात करूं कि हजरत मुजद्दिद पाक रहमतुल्लाह अलैह नमाज पढ़ रहे हैं, एक तो हजरत ने फरमा दिया ना कि वो हजरत गौसल वरा का जुब्बा आ गया हजरत शाह सिकंदर के हवाले से, तो जब वो जुब्बा आया तो मैं प्यार से कह लूं ना कि हम कितने मुजद्दिदी खुशबख्त हैं कि कुब्बा जो है वो कादरियों के पास है और जुब्बा जो है वो मुजद्दिदियों के पास है। अब मगरब के साथ कुब्बा जो है वो इनके पास है और जुब्बा हमारे पास है। अजमेरी सरकार के जितने हम गुलाम हैं उनके पास भी कुब्बा है और मिज़ार की चादर लेकर आपकी बारगाह में आकर आपके ऊपर डाल दी गई। आप हालत मुराकबा में थे,
آپ نے سر اٹھایا جو کہتے تبرک کے قائل نہیں تھے. آپ نے جناب گرامی اس چادر کو چوما, لے کر فوراً اندر چلے گئے. کچھ دیر بعد آئے, طبیعت سنبھل گئی. غلاموں نے پوچھا اور غلام کون تھے؟ حضرت ہاشم کشمی رحمت اللہ تعالی علیہ جیسا بنگال کا عظیم صوفی, بنگال کا پہلا صوفی, صاحب دل, صاحب درد, صاحب حال, اور خواجہ معصوم غریب نواز جیسی شخصیات میں گنوں تو ایک لمبی لائن بن جائے گی. اپنے وقت کے بڑے بڑے جید علماء. آپ نے عرض کی حضور چادر لے کر آپ اندر چلے گئے. فرمانے لگے جب میں نے چادر لی تو ایک عجیب کیفیت طاری ہو گئی. تو جب میں اندر اس لیے چلا گیا کہ میرے کریم حضرت غوث الورا کی آمد ہو گئی, تو آپ نے فرمایا کہ تو میرا غلام ہے. لیکن جب ہی میں نے دیکھا کہ غوث الورا تشریف فرمائے, دوسری طرف دیکھا تو شیخ بہاؤالدین نقشبند بخاری آ گئے اور فرمانے لگے اس کو میں نے ڈیوٹی سونپی ہے. لہذا دونوں حضرات مسکرا کے میرے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھ کے تشریف لے گئے. یارو کس طرح حضرت مجدد صاحب تبرکات کے یا عقیدے پہ تنقید کرنا یہ بہت بڑی بخیلی ہے. میں اپنے محبت کے ساتھ کہوں گا, اگر امام ربانی مجدد الافسانی اگر اس دور میں تفاعلہ نہ کرے, اگر مقابلہ نہ کرتے, تو پھر یہ کیا ہوتا حال جو حضرت نے فرمایا ہے. پھر آزانے, اور میں محبت سے ایک جملہ کہتا ہوں نہایت ادب سے, کہ خاص کر کے اذان جو اونچی دینی ہے نا, یہ دونوں طرف فاروقیوں کا احسان ہے. پہلے اونچی اذان میرے فاروق اعظم نے دلائی ہے, تو بعد میں میرے مجدد الافسانی نے دلائی ہے. تو جو اونچی اذان کا قائل ہے وہ مجدد کی عظمت کا تو انکار ہی نہیں کر سکتا. لیکن میرے دوستان گرامی, شیخین کے مقابلے میں عظمت کے مقام پہ میرے آقا کی مکتوب بات ربانی, اور خاص کر کے مکتوبات جو ہے میں محبت سے کہہ رہا ہوں, خدا گواہ کر کے کہتا ہوں, وہ نصاب تصوف ہے. جی وہ نصاب تصوف ہے. جو آپ نے ورڈز استعمال کیے اور ان کی وضاحت کی وہ آگے کہیں نہیں ملے گی, میں معافی چاہتا ہوں. لیکن میرے آقا امام ربانی نے مکتوبات لکھ کر پوری دنیا کو ایک نظام حیات عطا کر دیا, اور نظام مصطفیٰ کا ڈھانچہ ان کتاب اور مکتوبات میں رکھ کر ہمیشہ کے لیے ایک پورا سیٹ اپ جو ہے ایک حکومت مسلمہ کے لیے وہ میرے آقا امام ربانی نے ترتیب دیا. لیکن میں اس بات نہیں کرتا, لیکن میری کتاب میں کچھ باتیں اس طرح کی ہیں, معافی چاہتا ہوں, ان پڑھ آدمی ہوں. میرے آقا امام ربانی رحمت اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی کے تنقید کرنے والے حضرات, ایک بات پوچھتا ہوں کہ اگر میرا مجدد یہ جرأت نہ کرتا تو آپ کہاں ہوتے؟ آپ کا حال کیا ہوتا؟ پھر جب ہم لاہور جائیں تو شیخ مجدد کی عظمت کا پوچھنا ہے تو یا شاہی مسجد کے میناروں سے پوچھیں یا دریائے راوی کے کناروں سے پوچھیں. دریائے راوی کے کناروں سے پوچھے کہ جس کی عظمت, جس کی جرأت, اور یہی تو ہے نا لا خوف. اور اس کی پریکٹیکل کرنا تو کون کر کے دکھا رہا ہے؟ میرا شیخ احمد. آج حضرت نے فرمایا میں واللہ دل کی اتھا گہرائیوں سے تائید کرتا ہوں کہ آج جو صورتحال مشائخ پیدا کر رہے ہیں, جو جاہل علماء پیدا کر رہے ہیں اپنے علمی دھوس کے لیے, اپنی علمی جناب بندہ اپنے علمی قوت دکھانے کے لیے, خدا را کسی اور سے کر لیں لیکن عقیدے کا جنازہ نہ نکالیں, عقیدے کو خراب نہ کریں. حضرت امیر ملت محدث علی پوری پیر جماعت علی شاہ صاحب علیہ رحمہ, وہ جماعت علی شاہ جب میرے بابا کی بارگاہ میں جاتے تو کہتے حضرت میں قبلہ عالم قابل تھا نار کے مجھے جنت ہوئی نصیب, قابل تھا نار کے مجھے جنت ہوئی نصیب, تیرے در کی حاضری سے میری قسمت بدل گئی. وہ امیر ملت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مذاق سے بیعت کرنا دوستوں کو تو فرمایا کرتے تھے کہ کپڑا یا مکان یا سامان یا جائیداد یا وراثت یا کوئی چیز پسند نہ آئے تو بدل لینا, ہر چیز بدل لینا, لیکن اپنا عقیدہ کبھی نہ بدلنا. اور یارو آج ہمارے عقیدے سے ہولی کھیلی جا رہی ہے, ہم دنیا کائنات کے معاملے میں کمپرومائز کر جائیں گے, لیکن جو اہل سنت و جماعت کا اور میرے آقا امام ابو حنیفہ کا عقیدہ اور میرے مجدد الافسانی کا عقیدہ ہے, دنیا کے ہر دکھ کو سہ لیں گے, لیکن مجدد اعظم اور حضرت سرکار غریب نواز میرے آقا امام اعظم کے عقیدے سے ہم کبھی بھی بے وفائی نہیں کریں گے. لیکن میں
पंजाबी च एक जुमला कह लवां, कराची तकरीर करन लगे तो मेरा जवानी का जमाना सी, साहबजादा फैलो साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह दीगर हजरात, मैं तो बच्चा सा, तो जदों पीरजादा साहब किबला तकरीर करन लगे साहबजादा साहब, तो आपने दो जुमले पंजाबी च कहे, तो किबला आलम हजूर अब्दुल हमीद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह उठ के ना तो कह लगे हजरत उर्दू में, साहब साहब उर्दू करने लग पे तकरीर। जदों हजरत किबला हामिद बदायूनी साहब स्टेज पर माइक ते आए तो उर्दू बोलने लगे, तो सब हंस के कहने लगे साहब साहब जरा 5 मिनट पंजाबी में 5 मिनट पंजाबी में, आप कौन बोले पंजाबी? तो मैं मादरत हजरात दोनों की तरफ से चाहते हुए पंजाबी का एक जुमला कमा कि मेरे फयाज दोस्तों, इस दौरे हजीज मेरे मुजद्दद पाक शेख अहमद मुजद्दद अल-सानी दी जाते गरामी, जिन्हां दे सदके नाल अज तुहाडे नजराने का काम पे चलदा है। मेरा मुजद्दद ना होंदा ते पीर जी तुसी किसे दे हिंदू दियां बकरियां चलांदे हुंदे, तुसी किसे बनिए दी दुकान उत्ते जलेबी करदे हुंदे। और यारो जिहड़ी इज्जत है तुहानू मिली है, तो तुहाडा दिमाग खराब है। ये मेरे मुजद्दद दे जोड़ियां दा सदका वे। और मुजद्दद अल-सानी के अंदर बह के तनकीद ना करया करो, जदों तनकीद ते आओगे फिर पता नहीं तुहाडा हाल की होएगा। ही होए ना जो हो रहा वे, नाराज ना होया जे, जो हो रहा है वो किसी पंजाबी माफी नाल जी, आदमी साहब किबला नाराज तो होंगे माफी नाल, किसी बंदे ने ऊंट, बीबी ने नहीं सी वेख्या ऊंट, तो वो बेटी नाल सी, तो वो कह लगी ये अम्मी है की, तो अम्मी भी नहीं सी पता की। तो हुण अम्मी ने अपनी अम्मी होने का तो इलम का भरम तो रखना सी ना, कह लगी बेटे ये वो है, बेटे ये वो है, तो गल टली सी। कह लगी तेरे गल च की है? कह लगे हो जाते गल इंज दे ही होंदे ने, नहीं गल समझ इंज दे जेड़े अपने अकाबिरीन नाल अपने मसलक नाल कर जान, उन्हां दा फिर यही है बेपरवाहियां रब दियां कीड़ियों दे हाथी मरवा। ये बेपरवाहियां रब दियां, बाबा वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह, ये बेपरवाहियां रब दियां कीड़ियों दे मरवा हाथी मरवा। ओ वारसा के किसे दी परवाह रखन जेड़े एक दे बहन का। मेरे दोस्तान गिरामी, ये अल्लाह ताला की जाहिर और नाराजगी नहीं तो क्या है कि कल के बच्चे आज क्या हालत हो रही है। लेकिन जब सनम रूठ जाए, खुदा रूठ जाए तो सजदे करूं, सनम रूठ जाए तो मैं क्या करूं। और गुरु नानक ने कहा था कि एक साईं ने अखियां फेरियां मेरा वैरी मुल्क तमाम, एक साईं ने अखियां फेरियां मेरा वैरी मुल्क तमाम, और नानका एक झांकी मेहर की तो लाखों करे सलाम। वो जमाना भी जब लाखों करे, और आज मेरे आका मुजद्दद पाक से, हजरात सहाबा इकराम से, अबू बकर सिद्दीक से, उमर फारूक से, उस्मान गनी से, अली अल मुर्तजा के मामलात में हमारी दखल देने वाले कौन है? वो कौन है? अबू बकर, कौन उमर फारूक, कौन उस्मान गनी, कौन अली अल मुर्तजा? जो सदाकत का ताजवार होगा वो अबू बकर सिद्दीक होगा, जो एडमिनिस्ट्रेशन का बादशाह होगा वो उमर फारूक होगा, जो अपने जमाने का चैम्बर ऑफ कॉमर्स का चेयरमैन होगा वो हजरत उस्मान गनी होंगे, और जो कुव्वतों का परवरदिगार होगा वो अली अल मुर्तजा होगा। वो बैतुल्लाह यूनिवर्सिटी के पहले स्टूडेंट है। बस बैतुल्लाह यूनिवर्सिटी के वही स्टूडेंट है ना जी, क्योंकि बोला प्रोफेसर वही है ना। तो मैं एक मुंडा मेरा दोस्त है नारोवाल का बड़ा सारा जिमीदार वल्ला, मेरे को आ गया, कहने लगा पीर जी मैं सुनिया उत्थे पंजाब साहब आंदन ब्रिगेडियर कर्नल मुरीद हो जाए, हूँ कहना पैंदा की करिए। तो वो मेरे को आ गया, कहने लगा जनाब हसन अब्दाल कैडेट कॉलेज का प्रिंसीपल सुना चूरा शरीफ का खादिम है, तेरे मुंडे के नंबर बड़े चंगे ने, तो नाल चलो तो दाखला लै दो। मैं चला गया, दोस्त मिले, बड़ा प्यार किया, नारोवाल के रहने वाले, चाशा पियाई, मैं ना रह सके। मैं भाई यार ब्रिगेडियर खालद ए बेटा बिला तकल्लफ, कहने लगा जी हूँ कंप्यूटर का जमाना है, हूँ मैरिट तो बगैर दाखला नहीं दिता जाता, हूँ मैरिट तो बगैर दाखला नहीं दिता जाता, दाखला देंगा पर मैरिट ते मैं कुछ नहीं कर सकता। नजराना मेरी जेब पा के मैनू बौं फड़ के गड्डी पा दिता। जे अज तक किधरे भी मैरिट तो बगैर दाखला ना मिले, तो बैतुल्लाह यूनिवर्सिटी का जदों दाखले का ऐलान होवे
تو میرڈ میرا مصطفیٰ مرتب کرے، میرڈ میرے مصطفیٰ کر دیں، اور میرڈ ایسا کریں، ایسا بے تکلف کہ جان عربی چچا مزاج عربی ہوئے، لبو لے جاؤ تو عربی ہوئے، شوق ہو تو عربی ہوئے، لبو لے جاؤ تو عربی ہوئے، بچپن ہو تو عربی ہوئے، لڑکپن ہو تو عربی ہوئے، زبان ہوتی عربی ہوئے، لینگویج ہوتی عربی ہوئے، کھانا ہو تو عربی ہوئے، پینا ہو تو عربی ہوئے، بچپن ہو تو عربی ہوئے، جوانی ہوتی عربی ہوئے، جوانی ہوتی عربی ہوئے، علم ہو تو عربی ہوئے، پر جے آ جائے میرے نبی دی بارگاہ معیار تے نہ ہوئے تے انہوں داخلہ نہیں ملتا، تے جے آ جائے تے آنکھ ہوتی چھوٹی ہوئے، موٹا ہوتا نک ہوئے، لمبا ہوتا دند ہوئے، کالا ہوتا رنگ ہوئے، قوم دا کمی ہوئے، کپڑے ہوتے پھٹے ہون، جُتی ہوتی ٹوٹی ہوئے، لباس تار تار ہوئے، حالت دل فگار ہوئے، پر رب نو بلال نال ہی پیار ہوئے کیونکہ میرے نبی دے میرٹ تے آ جا گئے۔ میرے دوستاں نے گرامی تے جڑا میرٹ دا اتنا خیال رکھے، اج دا ملا کیڑا جمے جڑا اس میرٹ نو اپ سیٹ کرے، اس سیٹ اپ کو اب سیٹ کرے۔ اور یہ منہ اور مسور کی دال، یہ منہ اور مسور کی دال، اور یہ میرے آقا انعامدار کی ذات گرامی، کیا ایک طرف تو آپ نے ساری زندگی درس دیا کہ نبی کو علم غیب تھا، تو میرے نبی کو پتا تھا کہ اگر علی آ جائے پہلے ابو بکر عمر عثمان کا جامع حیات چھلک جائے گا، تو یہ ترتیب غلط ہو جائے گی۔ میرا نبی زندگیوں سے آشنا ہے، میرے نبی پاک زندگی سے آشنا تھے، پتا تھا کہ ابو بکر کا جامع حیات پہلے چھلک جائے گا، دوسرا میں محبت سے کہہ دوں کہ میں گنبد خضرا میں جلدی بلا لوں، میں اداس ہو جاؤں گا، میں اداس ہو جاؤں گا۔ یہاں صدیق تیری قسمت کو سلام کہ یاری لگائی مکے میں، اور جوان کی جا کے بدر میں، اور جا کے مضبوط کی مدینے میں، اور پھر اس کو اب یاری کی آ کے پھر بدر میں، اور پکی کر کے توڑ چڑھائی جا کے قبر میں۔ ابو بکر تیری یاری پہ کون اعتراض کرے، تیری عظمت کو کون کوئی کیوں نہ مانے، اور کون بدبخت ہے جو انکار کرے، اگر کرے تو بدبخت ہے اپنے نصیب کا، پھر ماتم کرے، پھر اور کیا ہو سکتا ہے۔ پھر ایک سائی نے اکھیاں پھیریاں، میرا ویری ملک تمام، معافی چاہتا ہوں، تو میرے آقا سرکار سیدنا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یاد دیکھنے کا مقام ہے کہ اس کریم کی بارگاہ میں جو پڑھے، اور پرنسپل اس یونیورسٹی کا، اس ادارے کا کون ہو، اگر کوئی نیا سکول کھلے ہمارے پاکستان میں تو اس کے لیے جب داخلے کے لیے اعلان ہوتا ہے تو ہم پوچھیں جناب پرنسپل کون ہے، تو وہ کہتے ہیں جناب اس نے کم از کم 28 سال فلاں کیڈٹ کالج سرائے عالمگیر کیڈٹ کالج کے پرنسپل رہے، ایڈمنسٹریشن کو بھی سمجھتے ہیں جناب، بندہ تعلیم اور تربیت کو، نظم و ضبط کو بڑے طریقے اور بڑے سلیقے کے ساتھ وہ جانتے ہیں، چونکہ انہوں نے 25 سال جناب وہاں پرنسپل شپ کی ہے۔ تو دوسرا پروفیسر کون ہے جو جناب وہ فلاں آیا ہے علی گڑھ کے، جناب ان کے والد پڑھے ہوئے تھے، اور جناب گرامی صاحب وہ کئی سال جناب حسن دال پڑھاتے رہے، تو وہاں پہلے پرنسپل کون ہے، پھر اس کے بعد پروفیسر۔ چونکہ میں اتنا پڑھوں گا نہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ اگر پھر داخلہ لینا ہو تو پھر پراسپیکٹ بھی دیکھتے ہیں کہ نصاب کیسا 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 ہوگا۔ تو جب وہاں پرنسپل کی باری آئی، جب یونیورسٹی بنوانے کے لیے اتنی احتیاط کی کہ پانی وہ لگے جو صرف زمزم ہی ہو، جی تو پانی کی باری آئے تو میری اماں دیکھ لے کہ بیٹا یہ کنٹریکٹ تو ہمیں مل گیا ہے یونیورسٹی بنانے کا، چونکہ تیرے ابا جی نے جو فارم فل کیا ان میں لکھ دیا ہے کہ نو چارجز، ہم کوئی چارجز نہیں لیں گے، ٹھیکہ ہمارے حق میں ہو گیا ہے، میٹیریل تو میں اکٹھا کر لوں گی اور لاؤں گی بھی جبل نور سے، پر اب پانی کا مسئلہ ہے۔ بیٹے نے کہا امی فکر نہ کرے، پانی میں بور کر کے وہ نکال دوں گا کہ دنیا کے بور بیٹھ جائیں گے، میرا بور کیوں زمزم قیامت تک نہیں بیٹھے گا، اس لیے کہ میرے سینے سے نور مصطفیٰ نے گزرا ہے، میں چھوٹا انسان نہیں ہوں یارو۔ اس یونیورسٹی کو جس کو خلیل اللہ کی ذات گرامی اس کی کنسٹرکشن کرے، اور جب اترے تو پتھر 1.5 بائی 2 کا ہوگا، یا کیلکولیشن کرنی علامہ فریشوی صاحب دے ختم، چند انی ڈگری تے ہوئے، سورج انی ڈگری تے ہوئے، سب پینڈو آدمی ہے، کیوں میرے ویرو اسی لاہوریو، لیکن بس کو 1.5 فٹ یا 2-2.5 فٹ کا پتھر ہے، تے میرے خلیل بہر آ کے ربے کعبہ میں کی کرا، میرا ہاتھ نہیں ہے پڑتا، یا کوئی گو واسطے کوئی بتا دے، یا کوئی گتا دے، یا کوئی ڈبا دے، یا کوئی رسا دے، یا کوئی لوہا دے، یا کوئی باز
आख्या मैं कितों लिया मैं तो बैठा हाँ। आख्या तो फिर चल, आख्या चल इस वट्टे ते खलो जा, इस वट्टे ते खलो जा। वो कितों का जनाब उन्हें जनाब दा मास्टर कीती सी, कितों का पत्थर जनाब दा PhD करके आया सी। आखिर रब्बे काबा पूरी दीवार जड़ी है मैं चाड़नी है पूरी कंपास ते गेज दे नाल, ताकि आने वाला कोई ना कहे कि कोई अनाड़ी बंदा कल चाड़ गया ते मैं ते पूरा चलना पेगा दीवार दे नाल, ते वट्टा किवें मैं चुक चुक के रखांगा। आखिर तन नहीं पता मैं रब हां, तू उत्ते बह पैर रखे ते ओनू खौरे कित्थों इलम आ गया। यकीन करो इधर जाना चाहते आपे छाला मारदा लगा जाए, इधर लगा जाए। वो वटिया तेनू कित्थों सबक आ गए, कहने लगा नबी दे पैरां थले आए मना, वो खलील दे पैरां थले आ, ते जड़ा खलील दे पैर थले आ जाए उस वट्टे नू भी इल्म हो जाए, ते जिहदे सीने च नूरे मुहम्मदी लंघ के लगा गया होवे ते मुहम्मद रसूलुल्लाह होवे, ओदे इल्म दा मकाम कौन बयान करे। रिसालत किबला पीर साहिब सुभान सुभान। माफी चाहना जी मैं बस, तो कंस्ट्रक्शन मुकम्मल हो गई तो हूं मैं एक माफी ना गो मेरे मौजू ते नहीं, लेकिन आप जब पत्थर तो उतरन लगे तो पत्थर नू भी जब हुसन मिले तो नास ते आ ही जांदे ना। बंदा घाह बेचन आया, राती बूहा बंद हो गया बाजार दा, ते बाजार बादशाह ऐलान किया भी जो सुबह सब तो पहले आवे उन्होंने मैं बेटी का रिश्ता देंगा। सुबह सवेरे वो घाह बेचन लिए अंदर बड़े उन्हें फड़ लिया, उन्हें कहा बई तेन बादशाह का जवाई बनाइए। उन्हें बाल शाल कटा के गुसल करवा के कपड़े पवा के जनाब का दूल्हा बना के हार पवा के खुशबू लगा के घोड़े से चढ़ा के ले गए जाके। जब मतलब बादशाह भी पुराने जमाने का बेईमान नहीं सी, यकीन कर बेईमान नहीं सी, वादे करके मुकर आना ते कभी कोई कुरान हरफे आखिर बेईमान नहीं सी, मरद थी डटिया रहा। निकाह हो गया तो जदों वो खाने वाला आया ना दोस्त बहरा, तो उन्हें कहा सर खाना लग गए, तो वो वजीर साहब उठन लगे तो वो जवाई साहब तो वजीर के मोढ़े ते हाथ धर के आंदे ना हाय होए रब्बा थक गया। तो वजीर बड़ा मनचला सी, कहंदा बंदे दा पुत्र बन, हाली रंबा भी ओ पी आई घाह भी ओ पी आई जिहड़ा तू चुक्या है, तो एडे नखरे कित्थों आ गए जी। तो कह जवाब भी सुन के ताज़ा हो जाएगा दिल। कहने लगा चलियो तो नहीं पता जेड़ा घाह खोतरदियां नूं बादशाहां दा जवाई बना लैंदा, वो नखरे नहीं सिखा सकदा, वो नखरे नहीं सिखा सकदा जेड़ा बादशाहां दा जवाई घाह कड्डण वालियां नूं। मेरे दोस्तां ने किल्लत वक्त पत्थरा तैनू की हो गया। जदों सरकार उतरन लगे तो आपने पत्थर साहब ने भी कहा भाई जनाब वो की तुसीं जांदे हुंदे जिथे स्कूलों च निक्की जी कापी ते उहदे उत्ते कुछ लिख दिओ, वो की आंदे ने उन्हां आटोग्राफ है ना, आटोग्राफ। तो जो आप उतरन लगे तो पत्थर ने भी आख्या सानू भी कोई आटोग्राफ दे जाओ। कोई आटोग्राफ दे जाओ। आख्या जी मैं आटोग्राफ दे दिया तो कलम नाल पेंसिल नाल मैं नहीं लेने, पानी होए तो ले जाएगा। मैं नहीं दा चाहिए जरा पक्का परमानेंट एग्रीमेंट हो जाए। आख्या एग्रीमेंट कर देने वत्तखिजू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, ये हमेशा का एग्रीमेंट है। आख्या जी किसी शिरक समझ के बाहर सुट चढ़िया, आख्या सारिया बाकी चीजा कड्डन के तू जब तक किबला रहेगा तू किबले दे सामने रहेगा। मैं कुर्बान जा लेकिन आखिरी जुमला कमा मुहब्बत दा बस कर दिया। मेरे जदों इब्राहिम करीम उतरे उलमा माफ कर देना अगर गलत होवे ते, लेकिन मेरा ज़ौक़े मुहब्बत है अकीदत कि आप नूं चाहिदा सी कि कहंदे हुण रब्बे काबा तेरी घर बन गया, मस्जिद बन गई, यूनिवर्सिटी बन गई, तो मैं 2 नफल पढ़ ला शुकराने दी भी करने। लेकिन आपने शुकराने दे नफल खलील ने नहीं पढ़े। आपने फरमाया रब्बे काबा चूँकि तेरा घर बन गया, बैतुल्ला बन गया, बैतुल्ला बन गया, तो मैं लैन लगा उतों हुण पत्थर तो, पर कदी इजाजत दे तो मैं 2 मिनट नबी का मिलाद ना कर लवां। मैं नबी का मिलाद ना कर ला। और नबी का मिलाद साबित होया मस्जिद वही मस्जिद होती है जिद पहले नबी का मिलाद हो। मेरे दोस्तान ने ग्रामी मेरे आका इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की किया, ऐ रब्बे काबा जेड़ा आखिरी नबी है ये मिलाद ही है ना। क्यों जी मिलाद ही हुई है ना। ऐ रब्बे काबा जेड़ा तेरा आखिरी यार है और मेरे महबूब इस इस्माइल दे सीने चो लंघे ते रवे 0 मीटर दूजा कोई ना लंघे। माफी चाहना आख्या महबूब जिन्नी देर खलील है यार है साडा
घर मेरा बना दिते, जलील मेरे वर्गा भी कोई नहीं आख्या, तो फिर वेख लिया खलील मेरे वर्गा भी तो कोई नहीं। मैं नहीं पूछा भी कंसाने च एग्रीमेंट कर लिए जे बचा लवे तो छाल आगे च मारा। मैं क्या सड़ गया तो मैं तेनू लगेगा तेरा खलील सड़ गया, यार छाल मार देनी है। क्योंकि जिथे मुहब्बत हो क्यों नहीं होंगी, तो जिथे क्यों हो मुहब्बत नहीं होंगी। रौला क्यों वाला पिया, म्यों वाला भी पिया तो क्यों वाला भी पिया हुआ। परसों मैं वापस आया, मेरे दोस्तों ने ग्रामी हजरत जनाबे मेरे आका सरकार करीम ने मिलाद कर लिया, मैं मुहब्बत नाल वापस आ। मेरे आका इमाम रुब्बानी मुजद्दद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह तआला अलैह दी ज़ात ग्रामी ने हज़रत हाशिम किशमी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत ताहिर बंदगी रहमतुल्लाह अलैह दा नाम खतूत मकतूब पढ़ लो कि आप दी खिदमत च खत गए कि हज़रत मिलादुन नबी करन दे मुतल्लक की राय में आपने फरमाया मिलाद करना बख्शिश का सामान है, पर उसमें ख्याल रखें कि भंगड़ा ना डाला जाए। शरीयत की पासदारी हो। आए मेरे पास मकतूबात पाक है, मैं निकाल के देता हूं, लेकिन भंगड़ा तो साबित होया जेड़ा भंगड़ा पाए उन्होंने मुजद्दद साहब चंगे नहीं लगते। भावें गुजरात पाए, भावें जेलम पाए, भावें सवावे पावे, भावें गुजर खान पाए, जेड़ा भंगड़ा पाए उन्होंने मुजद्दद साहब नहीं चंगे लगते, क्योंकि वो मिजाज के खिलाफ है। तो जे तेरे मिजाज के खिलाफ है तो तू मेरे मकतूब ते मेरे मुजद्दद दे दीन अपने सांचे च ना डाल। तू रब जे वखरियां आ गई तेरियां ते उन्हां ते शक कर। मेरे दोस्तों मुक्ति गल है, मेरे आका इमाम रब्बानी रजी अल्लाह तआला दी ज़ात गुरामी इस दौर च तुसी दयारे गैर च हो। खिरद नहीं कैफी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। मुजद्दी हो या कादरी, चिश्ती हो या सोरवर्दी, साडे बाबियां चो किसी ने नमाज का इनकार नहीं किया। साढ़िया बाबियां ते खाजियां चो किसी ने जनाब अलहमदुलिल्लाह ताला तहज्जुद, हर वली अल्लाह साहिबाने कमाल दा असूल है। बैत करन तो बाद पहली गल कही है कि 5 नमाज़ां खुदा लो फर्ज ते तहज्जुद साडे अलो हुक्म। तो मेरे फयाज दोस्तों इस तैयारे खैर चो और आग है, औलाद इब्राहीम है, नमरूद है, फिर किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है। आज इमाम रुब्बानी मुजद्दद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह तआला अलैह दी ज़ात ग्रामी दे नक्शे कदम ते चल के असी अपने अकीदे नूं संभालना है। और मैं पता नहीं ना हजरात दे सामने जुर्रत कर जा, नमाज रोज़े वाला मामला बख्शिया जा सकता है, अकीदे नाल डंडी मारन वाला इंशाअल्लाह सीधा जन्नत में जाएगा, दूजी राह कोई नहीं वेखी जानी। वो ना अकल वेखदा ना शक्ल वेखदा, वो वेखदा फरमा बरदारियां नूं। उते फिर मेरे साहब रहमतुल्लाह अलैह नूं एक हज़रत साहब किबला बाबा जी पूछने लगा, आखन लगा जी सुनिया सैयद ने जन्नत में नहीं जाना। मेरे साहब रहमतुल्लाह अलैह हंस पे दखड़ मंडी बैठे फरमान लगे, कहने लगे अपना मौलवी गुलाम नबी यार मेरे रब दा ते मिजाज ते मेरे महबूब दा मिजाज ते यही है। रब्बुल इज्जत फरमांदे नहीं कि मैं कमली वाला तेरा कोई उम्मती जन्नत में भेजन लई तैयार नहीं, पर उंज पुत्रे मैं दस बस सैयद आप ही लक बन के छाला मारन लग पैन, फिर फड़े केड़ा सैयद आप ही लक बन लेन ते छाला मारन लग पे फड़े केड़ा। मेरे दोस्तान ने गरम मैं आखिरी इल्तजा करांगा इस दौर च। मैं इमरान चौधरी भाई अल्लाह करीम इन्हां जिंदगी दे और इन्हां दी उम्र दराज करे, मेरे मौके दे गवाह कि मैं 5 मुहर्रम नूं सैयदी 5 साल पहले पेजे दे दौर च मैं पढ़िया कि औरतें निक्कर पहनेगी और मैराथन रेस होगी, बाल कटाएंगी, जो कल्चर व तहजीब चाहें वो अपनाएंगी। मैं 6 मुहर्रम भी अखबार वेखे कोई जवाब नहीं, 7 भी वेख्या कोई जवाब नहीं, किधरों भी। ये मैं फखर ना कह रहा, अपने मुजद्दी होने ते नाज करके 7-8 मुहर्रम नूं मैं चीफ जस्टिस मियां महबूब साहब रिटायर्ड फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ सेक्रेटरी अशरफ चौधरी गुज्जर, चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर, चीफ सेक्रेटरी मार जीवन खान साबिक सेक्रेटरी बलोचिस्तान, इन्होंने दोस्तों ने बुला के मैं क्या ए वेखो की हाल है। कह लगे कोई निका जिहा रौला पा दईए, मैं क्या पा दें। असी 10 मुहर्रम नूं चादरे ज़ाहरा कॉन्फ्रेंस की, मुस्तकिल प्लेटफार्म बना दिता चादर और तहरीक का। 2 साल 7 महीने उहदे दौर च आर्टिकल आए ने। निजामी साहब नूं मैं अल अमरा हाल च बुलाया, उन्होंने मैं 73 तोले चांदी दी तलवार पेश की, मेरे भाई गवाह है, और 52 तोले चांदी का कलम पेश किया और विचों चादर और तहरीक दे पैगाम लिए प्यार किया। तो मैं क्या तलवार इस तो दे रहा कि तुसां कलम कोलो तलवार का कम लिया, ते तलवार दा कलम इस तो दे रहा कि तुसां कलम की आबरू वेची कदी नहीं।
نظام الحمدللہ چادر اور تحریک 2 سال 7 مہینے اجمل نیازی صاحب عطا الرحمان صاحب جتنے سکالر نے انہاں جناب آرٹیکل لکھے ہوندے تے کیا وہ کٹنگ نہیں گئی 3 بار میں انتہائی پریشان کرنے دی کوشش کی گئی لیکن تحقیر خرد ہے جھک جانا توہین خرد ہے بک جانا ہر گام پہ سجدہ کر لینا خوددار جبیں کا کام نہیں الحمدللہ 5 سال ہو گئے سی وہ چادر جڑی ہے اور تحریک 1,88,000 چادر میں تقسیم کر بیٹھا اور جتھے بھی میں محفل تے گیا واللہ میرے نبی پاک دا صدقہ سارے پاکستان نو جانن والے کہ میں جتھے بھی گیا آج تک تہاڈی دعا نال میں کہا مجھے چندے کی ضرورت نہیں مجھے صرف کندھے کی ضرورت ہے چندے کی ضرورت نہیں کندھے کی ضرورت ہے تے تہاڈے کی بھی التجا کرنا اپنے گھراں دے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو خیال جس کو آپ اپنی حالت کے بدلنے کا اولیاء کاملین نال بیعت چوری شیف والے نال کر لی نیاریاں شیف والے نال کر لی چشتیاں سلسلہ عالیہ قدسیہ دے اکابر بزرگان دین حضرات سیالوی قبلہ حضرت خواجہ خان محمد قبلہ قطب العالمین توسوی رحمت اللہ علیہ پاک بازاں دے محبت دے نام لے کے بدنام نہ کرو کدی ایک جملہ پلے بن لو میرے ابا جی نے ایک بی بی کہنے لگی کہ حضرت جی یہ منڈا سکولے روز نہیں جاندہ میرے سب چپ کر گئے 2 منٹ آدھے پتر میں نے گل یاد آئی ہے تو کنیاں نمازاں روز پڑھنی ہے تے بڑی خاموش شرمندہ ہو کے آندھی ہے جناب سچی گل ہے کدی ایک پڑھ لی کدی 2 آپ فرمان لگے پھر شاگرد بہتر ہے نا شاگرد بہترین شاگرد ہے تو 1-2 واری ہو دے اگے چکنی ہے 1-2 دن ہفتے سکول لگا جاندہ ہے تو 5 ویلے شروع کر دے بچہ بھی ہفتہ سکول جانا شروع کر دے گا اپنے حالات دا جائزہ لو اپنے گھر وچ میرے نبی کائنات علیہ السلام پیار کرو ہر گھر میں درودوں کی سجاؤ محفل حالات خود بخود بدل جائیں گے اللہ کریم ان گنت رحمتاں تے برکتاں نال ساڈے عمران چودھری نو نوازے تے اللہ کریم انہاں زندگی دے جڑا واللہ پچھلے سال بھی میں حاضر ہویا تے انتظام کیتا اس دفعہ بھی تے پھر نال ہے سعادت کہ میرا پنجابی دا جملہ ہے اونج تے اج کل آندے سیداں بغیر بیعت ہی نہ کرو لیکن بابا بلے شاہ سیداں دا بیعت تے نہیں لیکن گل بڑی مزے دی کیتی سو گو سیداں دا بیعت نہیں بلا شاہ سیداں دے مرید نہیں تے گولڑے والے بھی سیداں دے مرید نہیں تے جلال پور والے بھی پیور سید نے پر سیداں دے مرید نہیں تے او بابا بلا شاہ بھی آندا ہے بھئی جیڑا سانو سید آکھے مل دوزخ ملن سزائیں جیڑا سانو سید آکھے دوزخ ملن سزائیں تے جیڑا سانو رائیں آکھے جنت پیگاں پائیں او بلے شاہ صاحب نے دا صدقہ پاک میں ایک ہے بابے فرید دی گل عرض کر لگا اٹھ فریدہ ستیا تو لوکی ویکھن جا مت کو بخشا مل جاوی تو بھی بخشا جا میرا آخری دعا ہے ایک بخشیا ملے تے بندہ بخشیا جاندہ ہے تہاڈا مینوں نہیں پتا مینوں پتا بھی اینے ویکھ لین انشاءاللہ میرا کم بن گیا وے الحمدللہ تعالی تے تسی بھی ناز کرو کہ جڑی آج دی لسٹ بنی ہوے گی نا اللہ کریم دے کارخانہ قدرت وچ اج آਉਣ والیاں دی تے جے نا نہیں تے آئے کیوں ہو جے نا نہیں تے اتفاقی آ گئے ہو ہے نا تو پھر نہ ہے تو پھر موجاں کرو بی بی تو آپ ہی کرے میں مکہ شریف گیا تو اگر ابا بخش دے چنگا رہے گا وہ دوجی تیجی واری اس بی بی نال دی خدا گوا موڈا مارو نہیں بکواس نہ کر نہ بخشے تو کی کر لیں گی کہہ لگی ایک گل تو کر ہی لیں گے نہیں بخشے گا پوچھتے لیں گی جے بخشنا نہیں سیا تو بلایا کیوں سیا جے نہیں سیا بخشنا بلایا کیوں سیا تو یارو آج مجدد پاک دے غلامہ دی لسٹ ساڈا نہ ہے تے آن دی توفیق ملی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور عمران چودھری نو دعا واسطے میں حضرات سارے آمین اللہم صلی اللہ سینا محمد وعلی آل سینا محمد وصحاب سینا محمد وبارک وسلم الہ العالمین جو بھی ہم نے کلام پاک پڑھا جو تمام انتظام انسلام پاکیزہ جذبات تخیلات و افکار بتصدق سید الابرار تیری برگاہ عالی وقار میں اپنے محبوب کریم کے صدقہ پیش خدمت کرتے ہیں الہ العالمین درجہ قبولیت عطا فرمائیں اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ گرامی میں ہمارا یہ نیاز عقیدت قبول فرمائیں
میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق کے ساتھ تمام انبیاء اور رسل بالخصوص ابراہیم خلیل اللہ، حضرت ہاجرہ رضی اللہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کی ذات گرامی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ازواج مطہرات بنات پاک اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی المرتضیٰ، جمیع صحابہ و صحابیات، جمیع جنت الملا، جنت البقیع مدفون وجودان قدسی سے لے کر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق شاہ نقشبند سے لے کر حضرت شیخ امام ربانی کی بارگاہ گرامی میں ہم پیش کرتے ہیں، اور ان کی قلعہ گوالیار کی راتوں کے صدقے میرے مولا تجھے واسطہ ہے ان راتوں کا، میرے دوستوں کی زندگی کی بقیہ راتیں سراپا آرام فرما دے، الہی بیماروں کو شفا عطا کر، یہ ہمارے مسلک کے الہ العالمین تیرے محبوب کے محبتوں کے پیغمبر اللہ کریم انہیں زندگی و صحت عطا فرما، الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میرے نبی کے جتنے غلام تشریف فرمائے، بیمار ہیں صحت کامل عطا کر، بچیاں جوان ہیں رشد کی سامان عطا کر، الہ العالمین کاروباری پریشانیاں ان میں بہتری عطا کر، اپنے بچوں کو انہیں بہتر تربیت کی بھی توفیق عطا فرما، بچوں کی ماں کا خیال رکھتے ہیں کبھی اپنی ماں کا بھی خیال رکھا کرے، یا الہ العالمین جميع مشکلیں آسان کر، پاکستان کو اندرونی بیرونی خلفشار سے محفوظ۔ عمران چودھری صاحب قبلہ کے ساتھ جن دوستوں نے تعاون اور معاون اور پیار کے ہاتھ بڑھائے، اللہ کریم ان کے ہاتھ رحمت و برکتوں سے بھرے رہیں۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور محمد و آلہ وصحبہ۔